Assalamu alaikum dear students. Today we will study about bad effects of smoking. Smoking is harmful due to chemicals in cigarette. Tobacco smoke contains over 4,000 different chemicals, out of which at least 50 are carcinogens and many are poisonous. Smoking क्यों harmful है? क्योंकि chemical cigarette में मौजूद होते हैं और उसके धुएं में तकरीबन 4,000 केमिकल्स मौजूद होते हैं, जिनमें से 50 कैंसर काजिंग है। कार्सिनोजेंस अमन चीज़ों को कहते हैं जो कि कैंसर काज करती हों और बहुत सारी जहरीली भी होती हैं। Many people think that lung cancer is the only smoking related disease and it is the number one cause of death among smokers, but it is not right. Cigarette smoke affects the body from head to toe. Smokers have a much higher risk of developing a number of life-threatening disease. कि बहुत से लोग ये सोचते हैं कि लंग कैंसर सिर्फ एक ही बीमारी है जो कि स्मोकिंग से हो सकती है, इसके अलावा कोई बीमारी स्मोकिंग से नहीं हो सकती, लेकिन ये गलत है। स्मोकिंग से लंग कैंसर के अलावा भी बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं और ये आपको सर से लेके पाँव के अंगूठे तक डैमेज करती है और बहुत से लाइफ थ्रेटनिंग यानी कि जानलेवा बीमारियों की वजह है। If a person stops smoking, the chance to develop cancer disease as damage to the lung is repaired and contaminated particles are gradually removed. अगर एक इंसान पहले सिगरेट पीता है, उसके बाद सिगरेट छोड़ देता है, तो जो उसके लंग्स में कार्सिनोजेंस इकट्ठे हुए हैं वो हो सकता है कि आहिस्ता आहिस्ता निकल जाए और उसके लंग्स भी एक नॉन स्मोकर की तरह साफ़ हो जाए। ऐसा नहीं है कि अगर स्मोकिंग की है तो उसके बाद अगर छोड़ भी दिया तो असरात बाकी रहेंगे, वो साथ साथ रिमूव हो जाएंगे पार्टिकल्स। निकोटीन इज़ अ पावरफुल पॉइजन एंड वाज वाइडली यूज्ड एज एन इंसेक्टिसाइड इन द पास्ट। अब निकोटीन जो है, निकोटीन क्या है? सिगरेट के स्मोक में पाए जाने वाला एक केमिकल है और ये बहुत ज़्यादा पॉइजनस है, बहुत जहरीली है और इसको इंसेक्टिसाइड यानी कि कीड़े मार अद्वियात में इस्तेमाल किया जाता था। When inhaled through tobacco smoking, it reaches our circulatory system and not only hardens to the wall of the arteries but also damage the brain tissues. जब ये निकोटीन हमारे अंदर आती है तो ना ये सिर्फ हमारी आर्टरीज़ की वॉल को यानी कि ब्लड में जब दाखिल होती है तो सिर्फ आर्टरीज़ को डैमेज करने की बजाय ये हमारे दिमाग के टिश्यूज़ को भी डैमेज करती है। अकॉर्डिंग टू WHO का मतलब होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, rates of smoking have declined in the developed world. In the developing world, developed countries जो हैं तरक्की याफ्ता ममालिक, उनमें स्मोकिंग का रेट बहुत कम हो गया है, लेकिन जो डेवलपिंग हैं तरक्की पजीर हैं जिनमें अभी तरक्की नहीं हुई है, ये बढ़ रहा है 3.4%, यानी कि हर 100 में से हर साल 4 लोगों का इजाफा हो रहा है एक साल में, यानी कि 2002 से लेके अब तक जो रिकॉर्ड किए गए तो हर साल 3% स्मोकर्स में इजाफा हो रहा है। स्मोकिंग में आल्सो लेड टू द कैंसर्स इन किडनीज, ओरल कैविटी, लैरिंक्स, ब्रेस्ट, ब्लैडर एंड पेंक्रियाज etc. कि स्मोकिंग करने से गुर्दों में, मुंह में, लैरिंक्स हलक होता है गला, ब्रेस्ट में ब्लैडर जो होता है मसाना, और इसके अलावा पेंक्रियाज का कैंसर भी हो सकता है। मैनी केमिकल्स इन टोबैको स्मोक डैमेज द एयर पैसेज वे। इसका ज़्यादा इफेक्ट एयर पैसेज वे इसलिए होता है क्योंकि धुआं एयर पैसेज वे में से ही गुजर के आता है, यानी कि आपके नोज़, ट्रैकिया, फेरिंक्स, लैरिंक्स, ठीक है, और जो ओरल कैविटी होती है, विच लेड्स टू द एम्फीसीमा एंड अदर रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। द वर्ल्ड नो टोबैको डे सेलिब्रेटेड ऑन द 31st of May every year। अच्छा, ये आपको एक नॉर्मल लंग दिखाएगी और एक स्मोकर का लंग दिखाएगा, इसमें आप डिफरेंस देख सकते हैं। स्मोकिंग आल्सो हैज़ इफेक्ट ऑन द सर्कुलेटरी सिस्टम। द कार्बन मोनोऑक्साइड प्रेजेंट इन द टोबैको स्मोक लेसन्स द ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ऑफ हीमोग्लोबिन। स्मोकिंग से सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि खून के सिस्टम को क्या नुकसान पहुंचता है कि आपका ब्लड नॉर्मल तौर पे जो ब्लड के हीमोग्लोबिन ग्रुप होता है वो ऑक्सीजन कैरी करता है, लेकिन जब सिगरेट के धुएं में से कार्बन मोनोऑक्साइड आती है तो ये सारी कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ अटैच हो जाती है और उसको ऑक्सीजन के साथ नहीं अटैच होने देती, क्योंकि हीमोग्लोबिन जो है उसके साथ ऑक्सीजन की जगह कार्बन मोनोऑक्साइड आ जाती है और वो ऑक्सीजन की जगह ले लेती है, तो ब्लड की ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है। व्हेन प्लेट्स आर मैनी अदर केमिकल्स इन स्मोक इंक्रीज द प्रोडक्शन ऑफ ब्लड प्लेटलेट्स।
پلیٹلیٹس ہمارے بلڈ میں ہوتے ہیں، یہ ڈیفینس کے لیے ہیں. تو جب ہم اسموکنگ کریں گے تو اس سے ہماری باڈی میں کیونکہ ہارمفل کیمیکل آئیں گے، جب ہارمفل کیمیکل آئیں گے تو زیادہ سے زیادہ پلیٹلیٹس بنائی جائیں گے ان کے خلاف. تو اس وجہ سے پلیٹلیٹس میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور جب پلیٹلیٹس نارمل سے زیادہ ہو جائیں تو ان سے بلڈ بہت وسکس ہو جاتا ہے، گاڑھا ہو جاتا ہے، خون تھک ہو جاتا ہے، اور اس سے آرٹریوسیکلوروسس ہوتا ہے. آرٹریوسیکلوروسس آپ کو یاد ہے، آپ نے پڑھا تھا کہ جب آرٹریوسیکلوروسس میں ہارٹ کی طرف جو بلڈ لے کے جانے والی آرٹریز وغیرہ ہوتی ہیں ان میں بلاکیج آ جاتی ہے. اسموکرز آر ایٹ گریٹ رسک آف ڈیولپنگ انفیکشنز، کہ نارمل انسان کو انفیکشن یا بیماریوں کے چانس اتنے زیادہ نہیں ہوتے جتنے اسموکر کو ہوتے ہیں. خاص طور پہ لنگ ڈیزیزز کا چانس اسموکر کو بہت زیادہ ہوتا ہے رادر دین نارمل پرسن. فار ایگزامپل اسموکنگ انکریز دا رسک آف ٹیوبرکلوسس بائی 2 to 4 ٹائم، یعنی کہ اسموکر میں 2 سے لے کے 4 گنا ٹی بی کا چانس زیادہ ہوتا ہے، اور نمونیا کا بھی 4 گنا چانس زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ٹیوبرکلوسس یعنی کہ ٹی بی کا چانس بھی اسموکر کو 4 گنا زیادہ ہوتا ہے، اور نمونیا کا بھی 4 ٹائم زیادہ ہوتا ہے. اسموکنگ از آلسو رسپانسبل فار ویکننگ اینڈ اسٹیننگ دا ٹیتھ، دانت بھی کمزور ہو جاتے ہیں اور دانتوں پہ داغ لگ جاتے ہیں. ٹوتھ لاس از 2 to 3 times higher in smoker than in non-smoker. اب دانت ٹوٹنے کا جو عمل ہے وہ بھی اسموکر کا 2 سے 3 گنا زیادہ ہوتا ہے rather than non-smoker. Non-smoker who are exposed to second-hand smoke, passive smoking at home as work increase their heart rate risk by 25 to 30% and their lung risk by 20 to 30%. ہم نان اسموکر ہیں، ٹھیک ہے، جو ایکسپوز ہوتے ہیں سیکنڈ ہینڈ اسموک. جیسے پیسو اسموکنگ میں نے آپ کو بتائی تھی کہ آپ خود تو نہیں پیتے سگریٹ، لیکن اگر آپ کے فادر وغیرہ پیتے ہیں گھر میں، یا کوئی کسی آفس میں ہم جاب کرتے ہوں تو وہاں پہ اگر کوئی بندہ پیتا ہو تو اس کے ساتھ ہمیں نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ میں نے کل پریویس لیکچر میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس بندے کو وہ والا اسموک فلٹر ہو کے آ رہا ہے، لیکن آپ کو وہ فلٹر ہوئے بغیر آ رہا ہے، تو آپ میں ہارٹ ریٹ 25 to 30% ہارٹ ڈیزیز کا چانس بڑھ جائے گا، اور لنگس کینسر کا رسک بھی 20 to 30% آپ میں بھی بڑھ جائے گا. یعنی کہ اسموکر صرف اپنے آپ کو تکلیف نہیں دیتا، اس کے ارد گرد آفس، گھروں، اسکول میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی تکلیف دیتا ہے. Smoking also affects the social life of a person. Smokers may face social unacceptance because the people may not want to expose to other smoke. کہ یہ اس بندے کو تھوڑا سا سوشل لائف میں بھی پرابلم ہو جاتا ہے، جیسے کہ اس کے دوست وغیرہ اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے. کیوں نہیں پسند کرتے؟ ابھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر کوئی اسموکنگ کر رہا ہو تو آپ اس کے پاس سے اٹھ جائیں، تو نیکسٹ ٹائم جو بھی اسموکنگ کر رہا ہوگا آپ اس کے پاس سے اٹھ جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے دوسرے لوگوں میں کہ اس کے ساتھ بیٹھنے کی جستجو، اس سے بات کرنے کی جستجو بھی کم ہو جاتی ہے، اور آپ کی عزت میں بھی کمی آتی ہے.